बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान ख़ान दूसरे रोज़ मुसलसल अदालतों में पेश हुए हैं और आज इस्लामाबाद में उनके तकरीबन कोई 11 से ज़ायद मुकदमात थे। मुख्तलिफ़ अदालतों में उन्होंने पेश होना था। आज वो इन अदालतों में पेश हुए हैं। वो कल से ही इस्लामाबाद में मौजूद थे। लाहौर से वो ज़मान पार्क से निकले थे और पहले आईजी ऑफ़िस गए थे और आईजी ऑफ़िस के बाद बनी गाला चले गए थे। आज की जो रात थी, गुज़िश्ता रात, वो बनी गाला में ही रहे और अब भी उन्होंने फ़ैसला किया है कि वो बनी गाला में ही रहेंगे क्योंकि अभी उन्होंने मज़ीद मुकदमात में पेश होना है। आज जो मुकदमात थे, 11 मुकदमात थे। अदालतों ने साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान ख़ान को इन मुकदमात में ज़मानत दे दी है, जिसके बाद हुकूमती जो हल्के हैं उनमें खलबली मच चुकी है और ख़ुद साख्ता तौर पर एक जिनको पेश किया जा रहा है कि वो निगरां वज़ीर आज़म होंगे, मोहसिन बेग उनका नाम है और काफ़ी रोज़ से उनके बारे में ये ख़बरें आ रही हैं कि वो अबूरी सेटअप में निगरां वज़ीर आज़म होंगे। उनका नाम कई हलकों पे लिया जा रहा है और ये साबिक़ सहाफ़ी हैं, मुख्तलिफ़ सहाफ़ती इदारों से वाबस्ता रहे हैं और मुख्तलिफ़ कारोबार भी करते हैं। एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी इनके ताल्लुकात अच्छे हैं। तमाम जो सियासी जमातें हैं उनके साथ भी इनके ताल्लुकात अच्छे रहे हैं। एक वक्त था जब मोहसिन बेग साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के भी इंतहाई करीबी थे और उनके करीबी दोस्त थे, लेकिन उसके बाद पिछले साल हमने देखा जब तहरीक अदम एतमाद पेश हो रही थी तो उस वक्त के जो वज़ीर आज़म थे इमरान ख़ान और उनकी जो पार्टी के रहनुमा हैं उनके दरमियान मोहसिन बेग की लड़ाई हुई और मोहसिन बेग जो है वो इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ हो गए और तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ हो गए। और आज जब अदालतों ने इमरान ख़ान को 11 मुकदमात में ज़मानत दी है तो उसके बाद मोहसिन बेग ने एक ट्वीट किया है और कहा है कि इमरान ख़ान को ज़मानतें देने के लिए जुमा बाज़ार लगा हुआ है। अदालतें मुसलसल इमरान ख़ान को रिलीफ फराहम कर रही हैं। उन्होंने इमरान ख़ान पर और अदालतों पर तनकीद की है। हालांकि अदालतें जो हैं वो इस वक्त आज़ाद हैं, किसी भी किस्म का फ़ैसला करने में अदालतें इमरान ख़ान को गिरफ़्तार भी कर सकती हैं और आज ये तवक्को भी थी कि हो सकता है कि इमरान ख़ान को किसी एक मुकदमे में गिरफ़्तार कर लिया जाए, क्योंकि इमरान ख़ान ने कौम से ख़िताब में ये कहा था कि वो इस्लामाबाद जा रहे हैं और उनको ये ख़दशा है कि वहाँ पर उनकी गिरफ़्तारी होगी, लेकिन आज उनकी गिरफ़्तारी नहीं हुई और अदालत ने इमरान ख़ान को 11 मुकदमात में ज़मानत दे दी है। अब एक सिलसिला है जो कि इमरान ख़ान पर तनकीद का चल रहा है और हुकूमत जो है वो मुसलसल इमरान ख़ान को 9 मई के जो वाक़यात हुए हैं उसके ऊपर तनकीद का निशाना बना रही है और हुकूमत ये कोशिश कर रही है कि किसी तरह ये साबित कर दिया जाए कि 9 मई के जो वाक़यात हुए हैं उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान ख़ान बराह रास्त मुलव्विस हैं और इन 9 मई के जो फसादात हुए हैं, वाक़यात हुए हैं, इसका जो मास्टर माइंड है वो भी इमरान ख़ान है। आज वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगज़ेब ने इसी सिलसिले में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और उन्होंने वाज़ेह किया कि 9 मई के जो वाक़यात हुए हैं इनकी प्लानिंग, इनकी मनसूबाबंदी और इनके ऊपर अमल दरामद कराने का जो मास्टर माइंड है वो इमरान ख़ान है। इमरान ख़ान ने ये मनसूबे बनाए थे कि किन किन फ़ौजी तनसीबात के ऊपर हमले किए जाएंगे और कहाँ कहाँ से रैलियाँ, एहतजाज, जलसे जुलूस निकाल कर फ़ौजी जो तनसीबात हैं, फ़ौजी जो जगह हैं उनके ऊपर हमले किए जाएंगे। और रेडियो पाकिस्तान पेशावर का भी उन्होंने ज़िक्र किया है कि वहाँ पर जो उनके रेडियो पाकिस्तान की इमारत को जलाया गया है उसके ज़िम्मेदार भी इमरान ख़ान हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं, कारकुनान हैं, वो हैं। हालांकि अभी तक हुकूमत इस सिलसिले में किसी किस्म का कोई सबूत पेश नहीं कर सकी। 9 मई के वाक़यात की जितनी ज़्यादा मज़म्मत की जाए बहुत ही कम है वो, क्योंकि कोई भी पाकिस्तानी इस तरह सोच भी नहीं सकता कि पाक फ़ौज की जो तनसीबात हैं, इदारे हैं और रियासती जो तनसीबात हैं उनके ऊपर हमले किए जाएँ। इमरान ख़ान ख़ुद भी इसकी मज़म्मत करते रहे हैं, लेकिन इमरान ख़ान ये कह रहे हैं कि उनके एहतजाज पुरअमन थे और उन्होंने
جو ریئیکشن دیا ان کے کارکنوں کا وہ ایک منصوبہ بندی کے تحت نہیں تھا، بلکہ وہ جوش اور جذبات میں آئے تھے اور اس بات کی تحقیقات کرائی جائیں کہ یہ اتنے بڑے پیمانے پر فسادات کیسے ہوئے ہیں۔ لیکن حکومت جو ہے وہ بضد ہے اور حکومت کوشش کر رہی ہے ایک بیانیہ بنانے کی کہ 9 مئی کے جو واقعات ہوئے ہیں اس میں تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان ملوث ہیں۔ عمران خان پر جو مقدمات ہیں ان کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور 200 کے قریب اب مقدمات ہو چکے ہیں، اور آج عمران خان کے جو وکلاء عدالت میں پیش ہوئے ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ سڑک کے اوپر کہیں پر اگر ٹائر بھی جلا ہے تو اس کا مقدمہ بھی عمران خان کے اوپر درج کر دیا گیا ہے۔ کوئٹہ میں ایک وکیل قتل ہوا ہے، اس کا مقدمہ بھی عمران خان پر درج کیا گیا ہے۔ GH کے اوپر حملے کا مقدمہ بھی عمران خان کے اوپر درج کیا گیا ہے۔ اسی طرح لاہور میں کور کمانڈر ہاؤس اور دیگر جو تنصیبات پر حملے ہوئے ہیں ملک بھر میں، اس کے مقدمات بھی اب عمران خان کے خلاف درج کیے جا رہے ہیں، کیونکہ حکومت کو بہت زیادہ پریشانی ہے۔ حکومت کو یہ پریشانی ہے کہ نواز شریف کب واپس آئیں گے، کیونکہ مسلم لیگ نون سر توڑ کوشش کر رہی ہے، بھرپور کوشش کر رہی ہے کہ عمران خان کا اگر مقابلہ کرنا ہے تو پھر نواز شریف کو ہر صورت واپس آنا ہوگا۔ نواز شریف جب تک واپس نہیں آتے تو مسلم لیگ نون کی جو پوزیشن ہے الیکشن میں انتخابات کے لیے وہ زیادہ بہتر نہیں دکھائی دے رہی۔ مریم نواز جس طرح کی کمپین چلاتی ہیں وہ اتنی پر اثر نہیں ہوتی، اور شہباز شریف اور حمزہ شہباز جو ہیں وہ اس وقت تھوڑا پارٹی معاملات سے دور ہیں۔ جو لوگ نون لیگ میں آ رہے ہیں وہ مریم نواز سے ملاقاتیں کر رہے ہیں اور سابق وزیر اعظم نواز شریف سے ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ نواز شریف لندن میں بھی اپنے پارٹی کے جو لوگ ہیں ان سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، سعودی عرب میں بھی ملاقاتیں کر رہے ہیں اور UAE میں بھی ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ UAE میں جو ملاقاتیں ہوئی ہیں وہ انتہائی اہم ہے، کیونکہ اس میں اگلے جو الیکشن ہونے ہیں اس کا ایک خاکہ تیار کیا گیا ہے۔ وہاں پر آصف علی زرداری سے ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی ہے۔ لیکن مولانا فضل الرحمان جو ہیں چونکہ PTM کے سربراہ ہیں تو وہ اس سے تھوڑا سا ناراض ہوئے ہیں۔ اب نواز شریف یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو کسی طرح منایا جائے اور ایک ایسا اتحاد بنایا جائے جو کہ PTI کا مقابلہ کر سکے۔ آج جو گفتگو عمران خان نے عدالت میں کی ہے اس میں انہوں نے اس خدشے کا اظہار کیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ حکومت اب بھی الیکشن نہ کرائے، کیونکہ حکومت کا کوئی پلان نظر نہیں آ رہا کہ الیکشن کب کرانے ہیں اور اس کے لیے کیا تیاری کی جا رہی ہے۔ اگرچہ ایک وفاقی وزیر نے یہ دعویٰ کر دیا ہے کہ حکومت جو ہے وہ 12 اگست کو ختم ہو جائے گی اور الیکشن 12 اگست کے بعد جو ڈیٹ بنتی ہے اکتوبر کے آخر میں یا پھر نومبر کے شروع میں الیکشن ہو سکتے ہیں، اس کی تیاری کر رہی ہے۔ لیکن ابھی بہت ہی غیر یقینی سی صورتحال ہے اسلام آباد میں، کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ حکومت کی مدت میں توسیع ہونی ہے یا پھر حکومت اپنی مدت پوری کر کے الیکشن کی طرف جائے گی۔ لیکن تحریک انصاف کے جو اس وقت صورتحال ہے، بہت ساری قیادت انڈر گراؤنڈ ہے یا پھر ان کے اوپر مقدمات ہیں، اور عمران خان یہ چاہ رہے ہیں کہ الیکشن ہر صورت میں بر وقت کرائے جائیں، اور یہی شرط انہوں نے IMF کے سامنے بھی رکھی ہے۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ آنے والے دنوں میں عمران خان کے جو مقدمات ہیں وہ کس حد تک ختم ہوتے ہیں اور کتنی خوشخبریاں ملتی ہیں، کیونکہ سپریم کورٹ میں بھی ایک درخواست دائر کی گئی اور وہ اون چودھری نے درخواست دائر کی کہ تحریک انصاف پر جناب آپ پابندی لگا دیں، تو عمران خان کی جو جماعت ہے اس کو الیکشن سے باہر ہی کر دیں۔ یہ وہی اون چودھری ہیں جو عمران خان کے انتہائی قریبی تصور کیے جاتے تھے، لیکن آج سپریم کورٹ نے ان کی درخواست کو بھی ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا اور اعتراض لگا کر واپس کر دیا ہے۔ تو سپریم کورٹ سے تحریک انصاف کے لیے ریلیف ملا ہے، ہائی کورٹ سے اور جو دیگر عدالتیں ہیں اسلام آباد کی وہاں سے بھی تحریک انصاف کو بڑا ریلیف ملا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔